सहारों को अपना बना लीजिए साया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोजमुल औसत में है, हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसमें तीन चीज़ें होंगी अल्लाह तबारक व ताला उसका हिसाब आसान तरीके से लेगा। सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ की, आका वो कौन सी तीन चीज़ें हैं जिनकी बरकत से अल्लाह ताला हिसाब आसान तरीके से लेगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम्हें कोई महरूम रखे तो तुम उसे अता करो, और तुमसे ताल्लुक़ तोड़े तो तुम उसके साथ ताल्लुक़ जोड़ो, और तुम पर कोई जुल्म करे तो तुम उसे मुआफ़ कर दो। सुबहान अल्लाह, बहुत ही आसान बातें हैं। अगर इन्हें अपना लिया जाए तो क़यामत के दिन हिसाब में आसानी हो सकती है। इसलिए हमें इन तीनों बातों को अपनाना चाहिए। पहले लोगों ने किस तरह इन तीनों चीज़ों को अपनाया। यमनी बादशाहों की औलाद में से एक शहज़ादे जिनका नाम था वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हो, जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में आए, उनके आने पर हुजूर खड़े हो गए और हुजूर ने उनके लिए चादर बिछा दी और हुजूर ने उनको अपने करीब बिठाया और मिंबर पर उनके बारे में तारीफ़ी कलिमात फरमाए। फिर एक नौजवान को जो कि कुरैशी था, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुरैशी नौजवान को वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हो के रिहाइश के लिए बंदोबस्त करने का हुक्म दिया। तो वो नौजवान हज़रत वाइल बिन हुज्र जो कि ऊँटनी पर सवार थे, उनके साथ साथ चले। रास्ते में आप जानते हैं अरब की धूप और गर्मी जो है वो मशहूर व मारूफ़ है। चलते चलते रास्ते में पाँव खूब जलने लगे। तो उस शहज़ादे से वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हो से कहा कि आप मुझे सवारी पर सवार फरमा लें, अब तो अंदर से मेरे पाँव जलने लग पड़े हैं। उन्होंने आगे जवाब दिया कि बादशाहों की सवारी पर सवार होने के अभी तुम काबिल नहीं हो। फिर कहा कि चलें अपनी जूती ही अता फरमा दें। आगे जवाब दिया, नहीं, जूती भी नहीं मिल सकती, अलबत्ता हमारी सवारी के साए में आप चल सकते हैं। उस कुरैशी नौजवान ने ये बात सुन के उसको बर्दाश्त किया और इस तरह आगे कोई बात नहीं की। हालांकि वो जो कुरैशी नौजवान था वो भी मक्के के अंदर सरदार समझा जाता था, लेकिन आगे उन्होंने अपना तारुफ नहीं कराया कि जिस तरह तुम बादशाहों की औलाद हो, मैं भी तो इसी तरह सरदार हूँ। तो ये तकलीफ़ बर्दाश्त करते हुए चलते रहे। आखिरकार एक वक्त आया, अल्लाह के फ़ज़ल करम से मुल्क शाम के वो नौजवान कुरैशी गवर्नर बन गए। तो जब वो बादशाहों का शहज़ादा वाइल बिन हुज्र रदियल्लाहु ताला अन्हो
اس قریشی نوجوان کے پاس آتے ہیں تو اپنی جگہ تخت والی جو ہے اس شہزادے کے لیے چھوڑ دی اور اپنی جگہ پہ اس کو بٹھایا اور ساتھ بتایا، دیکھیں ایک دن تھا، سخت دھوپ تھی، میں نے کہا کہ سواری پر مجھے سوار فرما لیں، آپ نے مجھے سوار نہ کیا، اسی طرح جوتی مانگی، آپ نے جوتی نہ دی۔ اب آپ دیکھیں کہ وہ اونٹنی جس کی کوہان پر آپ سوار تھے وہ افضل ہے یا یہ تخت افضل ہے؟ کہا افضل تو یہ تخت ہی ہے، لیکن بعد میں پھر کہنے لگے کہ کاش کہ میں آپ کو اپنی سواری پر سوار کر لیتا۔ تو اب سوال یہ ہے کہ وہ نوجوان کون تھا جس نے اتنا برداشت بھی کیا اور بدلہ بھی نہیں لیا اور محروم رکھنے والے کو عطا فرمایا؟ وہ ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سبحان اللہ، کتنا حوصلہ، کتنا ان کے اندر حلم تھا، بردباری تھی، اور اس طرح محروم رکھنے والے کو محروم نہیں رکھا بلکہ اس کو اپنی طرف سے بہت کچھ عطا فرمایا۔ تو جس سے ہمیں بھی سبق ملتا ہے کہ کوئی اگر اپنی عطا سے محروم رکھے، ہم اس کا بدلہ نہ لیں، اس کو محروم نہ رکھیں بلکہ اس کو عطا کریں، تاکہ قیامت کے دن ہمارے حساب کے اندر آسانی ہو۔ اسی طرح جو تعلق توڑے اس کے ساتھ تم جوڑو، حضور نے فرمایا یہ بھی حساب میں آسانی کا سبب ہے۔ تو اب اس پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے سبحان اللہ کس قدر عمل کیا۔ حضرت محمد بن حنفیہ اور حضرت امام حسین کے درمیان کوئی بات ہو گئی، آپ ناراض ہو کے جا رہے تھے، پھر بعد میں حضرت محمد بن حنفیہ نے ان کو بلا لیا تو آپ آ گئے۔ اب چونکہ وقت تھوڑا ہے ورنہ میں اس کی تفصیل عرض کرتا کہ کس طرح پھر تعلق توڑنے کے بعد وہ تعلق جوڑا گیا۔ تو بہرحال اشارتاً یہی عرض ہے کہ تعلق جب کوئی توڑے تو تم اسی کے ساتھ فوری طور پہ تعلق جوڑ دو۔ اسی طرح اگر کوئی ظلم کرے تو تم اس کو معاف کر دو۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنے لوگوں نے زیادتیاں کی، لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں معاف فرمایا۔ تو اس طرح حضور کی سنت پہ عمل بھی ہوگا کہ ظلم کرنے والوں کو معاف کر دیا جائے، اور اس طرح انشاءاللہ اس کی برکت سے